काजी साहब को जब भी पकड़ा है इन दो रिपोर्टर्स ने नहीं पकड़ा है। लोगों को अब तहरीक इंसाफ से निकालने का सिलसिला शुरू हो चुका है। तहरीक इंसाफ के अंदर उनको भी अरेस्ट कर लिया गया। अब बुशरा बीबी जब रिहा होकर आई हैं तो उन्होंने पार्टी का इजलास तलब किया है। तहरीक इंसाफ के अंदर दो ग्रुप वाज़े तौर पर सामने आ चुके हैं। एक बहुत बड़ी हस्ती को तहरीक इंसाफ से बेदखल कर दिया गया। इंतखाबात हैं उनके दोबारा होने का भी मुतालबा फिर कर दिया गया। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने एक नया खराक किया। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है और दिलों के भेद खूब जानता है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान यासिर अरफात और आज तहरीक इंसाफ के अंदर से, अदलिया के अंदर से और कुछ और ख़बरें हैं मौलाना फजलुर रहमान साहब के हवाले से। इंतहाई अहम ख़बरें हैं कि टिकटॉक, आपको पता है कि जब इमरान खान साहब को जेल हुई, वो अंदर हुए, उनके ऊपर कितने ज़्यादा पर्चे हुए। उसके बाद फिर बुशरा बीबी साहिबा की सूरत में एक क़यादत थी तहरीक इंसाफ के पास, उनको भी अरेस्ट कर लिया गया। फिर अलीमा खान साहिबा जो उनकी सिस्टर्स हैं और उज़मा खान साहिबा, उन्होंने ये अपने बागडोर जो थी वो अपने हाथ में ली, लेकिन फिर उन्हें भी गिरफ्तार कर दिया। तहरीक इंसाफ के ऊपर मुकम्मल जो था वो टिकटॉकर्स का कब्जा हो चुका था। अब बुशरा बीबी जब रिहा होकर आई हैं तो उन्होंने पार्टी का इजलास तलब किया है और वो जो टिकटॉकर्स थे पार्टी के अंदर वो तहरीक बुशरा बीबी और के खिलाफ सफारा हो गए हैं, इमरान खान साहब की वाइफ के खिलाफ है। और अब आपको समझ आएगी कि ये लोग आज की कहानी में कुछ ऐसी बातें हैं, आज की वीडियो के अंदर, आज की इस व्लॉग के अंदर कुछ ऐसी बातें हैं जिससे आपको पता चलेगा कि ये लोग बेसिकली तहरीक इंसाफ के जो लोग बाहिर हैं, यही इमरान खान की, बुशरा बीबी की और दीगर जो क़यादत है उसकी ज़मानत के अंदर, रिहाई के अंदर सबसे बड़ी रुकावट बने हुए थे। तहरीक इंसाफ के अंदर दो ग्रुप वाज़े तौर पर सामने आ चुके हैं। लोगों को अब तहरीक इंसाफ से निकालने का सिलसिला शुरू हो चुका है। तहरीक इंसाफ के अंदर सफाई शुरू हो चुकी है और इस वक्त एक बहुत बड़ी हस्ती को तहरीक इंसाफ से बेदखल कर दिया गया। ये आपके साथ डिस्कस करेंगे। इसके बाद जो इंतखाबात हैं उनके ऊपर फिर सवालात उठ गए। आपको पता है कि अदलिया के अंदर भी बहुत बड़ी तब्दीलियाँ हुई हैं, तो उसके साथ ही दोबारा जो हैं वो फैसले भी गैर मुतवक्का जो है वो आने शुरू हो गए हैं, जिसको रिलीफ और डील भी कहा जा रहा है। लेकिन इसके साथ ही जो इंतखाबात हैं उनके दोबारा होने का भी मुतालबा फिर कर दिया गया। ये किसने किया है? इसके साथ मौलाना साहब भी बड़े एक्टिव हो गए दोबारा। आईनी तरमीम पर तो उन्होंने सवालात उठाए, आज एक और उन्होंने मुतालबा कर दिया, वो आपके सामने रखेंगे। अब जो अदलिया के अंदर बज़ाहिर जिस शख्स को लगता है कि जो काजी फाइज ईसा साहब हैं उनके जाने से जंग ख़त्म हो गई है, तो मेरे ख्याल से असल जंग जो है वो शायद अब शुरू होगी। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने एक नया खराक किया है। ये नया खराक जो है आने वाले जो चीफ जस्टिस हैं अब उनके लिए भी बहुत से जो मसाइल है वो पैदा कर सकता है। इसके साथ काजी फाइज ईसा साहब और दो बड़े मशहूर और सीनियर कोर्ट रिपोर्टर और जर्नलिस्ट और काजी साहब के हर दिल अजीज़ मैं इसलिए कहता हूँ कि काजी साहब को जब भी पकड़ा है इन दो रिपोर्टर्स ने नहीं पकड़ा है। वो हैं मतीउल्लाह जान साहब, असद तूर साहब। उनके दरमियान आपस में एक बड़ा दिलचस्प वाक़या पेश आया है जिससे काजी साहब की काफ़ी इंसल्ट भी हुई है और काजी साहब जो हैं वो परेशान भी काफ़ी हुए हैं। तो अब चूँकि काजी साहब के पास ना इख्तियार है ना कोई सीट है, तो काजी साहब फिर अब परेशान ही हो सकते हैं और तो कुछ कर नहीं सकते। इधर के वोट उधर तो कर नहीं सकते, इधर की सीटें उधर तो कर नहीं सकते, अब वो परेशान ही हो सकते हैं। ये तमाम जो इन खबरों की डिटेल है इस प्रोग्राम में, इस वीडियो में आपको बताएंगे। लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरी आपसे गुजारिश है कि इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ बेल आइकॉन के बटन को दबाना मत भूलिएगा ताकि हमारी हर जो आने वाली लेटेस्ट वीडियो है वो बर वक्त आप तक पहुंच जाए। तो सबसे पहले शुरू करते हैं बुशरा बीबी साहिबा। देखिए, बुशरा बीबी साहिबा ने एक कमो बेश ये साल के करीब का अरसा बनता है, 267 दिन उन्होंने जेल के अंदर गुजारे, बेगुनाह गुजारे। उनके ऊपर कोई जुर्म ऐसा नहीं था और हुकूमत तो वैसे देखें किसी भी केस के अंदर उन्हें नामजद कर सकते हैं, लेकिन बुशरा बीबी बज़ाहिर किसी चीज़ के अंदर इन्वॉल्व नज़र नहीं आई और उन्हें रिहाई हुई। अब उनकी जो रिहाई है ये हुकूमत के लिए उतनी जो है परेशानी का बाइस नहीं है जितनी ये तहरीक इंसाफ वालों के लिए परेशानी का बाइस है। उन लोगों के लिए जिनके टिकटॉक चल रहे थे कि इमरान खान साहब कैद हैं,
عمران خان صاحب بشرا بی بی کو زہر دیا جا رہا ہے، عمران خان اور بشرا بی بی کو جدا کر دیا گیا ہے، عمران خان اور بشرا بی بی جو ہیں ان کو قید تنہائی میں رکھا گیا ہے، عمران خان اور بشرا بی بی کو اندھیرے میں رکھا گیا ہے، عمران خان اور بشرا بی بی کے اوپر تشدد کیا جا رہا ہے، عمران خان اور بشرا بی بی کو زہر دیا جا رہا ہے۔ وہ تمام لوگ جو دن رات اڈیالہ کے باہر یہ خبریں پھیلاتے تھے، ویوز لیتے تھے اور سوشل میڈیا سے ارننگ کرتے تھے، ان کے کاروبار اب خطرے میں پڑ گئے ہیں۔ اچھا، وہ لوگ ہی بشرا بی بی صاحبہ کے خلاف جو ہیں وہ صاف آراء ہو گئے ہیں۔ آج ایک خبر آئی ہے پہلی جو پارٹی ذرائع کے حوالے سے کہ بشرا بی بی نے پی ٹی آئی کا اعلیٰ سطحی اجلاس جو ہے وہ طلب کر لیا ہے، یہ فرسٹ خبر تھی۔ پھر آتی ہے سیکنڈ خبر ہے کہ بشرا بی بی شبلی فراز علی مین گنڈا پور کے ہمراہ سیاسی معاملات دیکھیں گی، رؤوف حسن سلمان اکرم راجہ بھی اجلاس میں شریک ہو گئے، جبکہ حلیم عادل شیخ، اون عباس، شمیم نقوی، عامر ڈوگر بھی شرکت کریں گے۔ اب یہ جو جتنے لوگ ہیں بیسیکلی تو یہ ایک ہی گروپ ہے۔ ہم نے دیکھا کہ ڈی چوکس کے احتجاج سے لے کر جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات ہوئے، یہ تمام لوگ ایک پیج پر نظر آئے۔ لیکن اب دوسری طرف کچھ باتیں سوچنے کی ہیں کہ بشرا بی بی جو ہیں انہوں نے فوری طور پر دیکھیں، پہلے تو وہ اپنی مرضی سے بنی گالا اور زمان پارک نہیں جا سکیں اور پشاور انہیں پہنچایا گیا۔ پشاور انہوں نے عمر ایوب صاحب کے ساتھ ان کا ایک سخت جملوں کا تبادلہ بھی ہوا، کیونکہ وہ زمان پارک آنا چاہتی تھی، زمان پارک رہنا چاہتی تھی، یہاں دیکھ کر وہ معاملات دیکھنا چاہتی تھی۔ لیکن عمر ایوب صاحب نے کہا کہ ہمیں خدشہ ہے کہ یہاں پر حکومت آپ کو ڈسٹرب کر سکتی ہے، اور یہ حقیقت ہے، کیسے ہی ہوتا۔ یہ میں آپ کو بتا دوں کہ اگر وہ زمان پارک آتی بشرا بی بی تو ایم پی اور ایم این ایز ان سے ملنے جاتے۔ آپ کو پتہ ہے کہ تحریک انصاف کی بہت سی قیادت ابھی تک روپوش ہے، منظر عام سے غائب ہے، تو اگر وہ لوگ ان کو وہاں پر ملنے آتے تو پارٹی کے لیے اور بشرا بی بی صاحبہ کے لیے بہت سے جو ہیں وہ مشکلات اور چیلنجز پیدا ہو جاتے۔ لہٰذا پشاور جانے والا جو معاملہ ہے، جو فیصلہ ہے، یہ بالکل درست تھا۔ اب دوسری طرف جو دوسری پارٹی کے ذرائع ہیں جو ٹک ٹاک سے ریلیٹڈ ہیں، وہ کہتے ہیں، پارٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ بشرا بی بی کی ابھی تک کسی بھی پارٹی لیڈر سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی، نہ ہی کوئی سیاسی گفتگو ہوئی، بشرا بی بی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ یعنی کہ انہوں نے ایک خبر یہ بھی نکال ہی لی ہے جاتے جاتے بھی کہ بھاگتے چور کی چلے لنگوٹی صحیح، کہ بشرا بی بی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ انہوں نے اب بھی طبیعت خراب کر لی ہے اور ایک بریکنگ نیوز جو ہے وہ پیدا کر لی ہے۔ اب پارٹی ذرائع کا مزید کہنا ہے، یہ جو دوسری طرف والے پارٹی ذرائع ان کا، کہ ان کے پاس پارٹی عہدہ نہیں، وہ کوئی اجلاس یا میٹنگ وغیرہ یہ طلب نہیں کر سکتی۔ اب بندہ پوچھے کہ آپ کے پاس کون سا پارٹی عہدہ ہے، پارٹی ذرائع ہے، جو آپ کہہ رہے ہیں کہ بشرا بی بی کوئی پارٹی اجلاس اور میٹنگ جو ہے وہ طلب نہیں کر سکتی۔ بیسیکلی یہی لوگ ہیں۔ میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کی تھی، دیکھیں لطیف کھوسہ صاحب کی نیت پر تو شک نہیں کیا جا سکتا، لیکن یہی وہ لوگ تھے جنہوں نے کہا تھا کہ خان صاحب اسمبلیاں توڑ دیں، پاسبل ہی نہیں کہ 90 دن کے اندر الیکشن نہ ہو، اور پھر جب 90 دن کے اندر الیکشن نہیں ہوئے تو ماشاءاللہ سے آج تک غائب ہیں، کوئی پتہ نہیں اس کے اوپر۔ پھر وہ خان صاحب نے بھگتا ہے جو بھگتا ہے، اس کے ساتھ پرویز الہی صاحب نے بھی بھگتا، کیونکہ پرویز الہی صاحب اسمبلیاں توڑنے کے حق میں نہیں تھے۔ اس کے باوجود بھی وہ اور ان کی فیملی جس طرح عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے رہے۔ اب بہت سے مسائل اور بھی پیدا ہوں گے کہ تحریک انصاف کے اندر جو لیڈر ہیں وہ بہت زیادہ ہو گئے ہیں، تو عہدے جو ہیں وہ کم ہو جائیں گے۔ اس چیز کے اوپر بھی جو ہے تحریک انصاف کو مسائل کا، اب تحریک انصاف کو دیکھیں باہر سے کوئی ایشو نہیں ہے، اب تحریک انصاف کو جتنے بھی مسئلے ہیں، جتنے بھی خطرات ہیں، وہ تحریک انصاف کو اندر سے ہیں، پارٹی کے اندر سے ہیں۔ عمران خان صاحب کو باہر سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، عمران خان صاحب کو جو بھی خطرہ پیدا ہوگا اب تحریک انصاف کے اندر سے پیدا ہوگا۔ اب تحریک انصاف نے ایڈوکیٹ جو ہیں فیصل چودھری صاحب کو واٹس ایپ گروپ سے بھی نکال دیا۔ یہ واٹس ایپ گروپ بڑی دیر تک تحریک انصاف کے لیے وبال جان بنے رہے، اب بھی وبال جان ہی ہیں اور مزید بننے جا رہے ہیں۔ فیصل چودھری نے کل اسلام آباد ہائی کورٹ میں پٹیشن دائر کر کے عمران خان سے ملاقات کی تھی، قوم کو عمران خان کی حالت سے آگاہ کیا تھا۔ سلمان اکرم راجہ نے فیصل چودھری کو ریموو کیا۔ اب یہ ایک نیا پنڈورا باکس کھل گیا۔ دیکھیں ایک طرف تو وہ بشرا بی بی اور ٹک ٹاکرز جو ہیں وہ آپس میں آمنے سامنے آ گئے ہیں، اور دوسری طرف یہ جو ہے پارٹی کے اندر لیڈرشپ ہے وہ آمنے سامنے آ۔ دیکھیں سلمان اکرم راجہ صاحب کا بھی بہت اچھا کردار رہا، ڈٹ کر کھڑے رہے، فیصل چودھری صاحب کا بھی رہا۔ اب یہ جو خبر ہے واٹس ایپ گروپ سے انہیں ریموو کرنے والی، اس پر تحریک انصاف کا جو موقف ہے وہ آنا ابھی باقی ہے، لیکن یہ ایک الارمنگ صورتحال ہے جو اب تحریک انصاف کے لیے بننے جا رہی ہے۔ دیکھیں بہت مشکل وقت جو ہے وہ تحریک انصاف کاٹ آئی ہے۔ اب تحریک انصاف کو جو ضرورت ہے صرف اور صرف وہ اتحاد اور یکجہتی کی ہے۔
अब आगे आते हैं, मौलाना फजलुर रहमान साहब सियासत के अंदर फिर से एक्टिव हो चुके हैं। वो फरमाते हैं मौलाना फजलुर रहमान साहब के इंतखाबात गलत हुए, दोबारा होने चाहिए। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने दोबारा जो इंतखाबात का मुतालबा दोहरा दिया, अल्लाह खैर करे। वैसे मौलाना साहब इससे पहले 26वीं आईनी तरमीम के भी इसी तरह ही खिलाफ थे। फिर जो अंजाम हुआ है वो आपके सामने है, सब ने देखा कि मौलाना साहब ने किस तरह से उस तरमीम का साथ भी दिया। अब मौलाना साहब फरमा रहे हैं कि इंतखाबात गलत हुए। इसी तरह का कुछ मेरा ओपिनियन तहरीक इंसाफ के मामले में भी था, और आज मौलाना साहब के बारे में भी वही है। माजरत के साथ मौलाना साहब, अगर तो ये लोग गलत थे, ये इंतखाबात गलत हैं, तो आपने उन लोगों के हाथों आईनी 26वीं तरमीम करवा दी, और अब जो वो अदलिया का हशर कर चुके हैं और जो करने जा रहे हैं, तो फिर तो आप सब लोग इसके अंदर बराबर के शरीक हैं। कहते फरमाते हैं कि इंतखाबात दोबारा होने चाहिए। अगर दोबारा होने थे तो अब करवाएगा कौन? तमाम अदारे तो उन्होंने तबाह कर दी हैं, दबा दी हैं। अब इसके ऊपर कौन नोटिस लेगा? इलेक्शन कमीशन उनके पास है, उनका एक मुतहर्रक कारकुन है सुल्तान सिकंदर राजा जो हैं, तो इस हवाले से अब नोटिस लेगा कौन? अदलिया आईनी मामलात बन चुके हैं, अदलिया के हाथ पांव बांध कर उसे समंदर के अंदर फेंक दिया गया है, और इसके अंदर आपके वोट्स भी शामिल हैं। आपने फरमाया था कि जो काला नाग है उसके दांत तोड़ दिए गए हैं। अब अगर तो वो दांत आपके पास हैं तो वो उस काले नाग को दोबारा लगा लें और इलेक्शन करें। बसूरत दीगर मौलाना साहब ये इलेक्शन अब अल्लाह ही बेहतर करे हो जाएं, तो वरना ये लोग तो तरमीम करके अब इलेक्शन 100 साल के लिए भी आगे ले जा सकते हैं, और उसके अंदर फिर मजबूरन है जो अपोजिशन की पार्टीज़ हैं, जैसे तहरीक इंसाफ हो गई कि मेंबरान कुछ मजबूर थे, लेकिन तहरीक इंसाफ तो डट कर खड़ी रही, और इमरान खान भी एंड तक, या JUI के मजबूरी बन जाती है कि उनके पास 3-3 मुसवदे पड़े हुए हैं, तो अगर हमने वोट ना दिया तो वो वाला मुसवदा पास कर लेंगे, फिर आपको पता है सूरत हाल वैसी भी हो जाती है। लिहाजा हम आगे चलते हैं कि ये जो सारी सूरत हाल है ये अदलिया के लिए अभी तक भी बाइस से जो है बेचैनी है। किसी भी सूरत जो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हैं वो पीछे हटते हुए नज़र नहीं आ रहे, और मेंटली तौर पर, नफ्सियाती तौर पर हर तरह का जो है वो चीज़ को बरक्स और पसे पुस डालकर जो है, जैसे याह्या अफरीदी साहब, वो भी उन्होंने भी अपने आप को नफ्सियाती तौर पर चीफ जस्टिस तस्लीम कर लिया है। देखिए, मैंने पहले भी अर्ज़ की थी, कोई करे या ना करे, इस वक्त जो मामला है वो जस्टिस याह्या अफरीदी साहब का, वो करते हैं या नहीं करते, ये हमेशा अहम रहेगा, और ये उनके ऊपर अखलाकी तौर पर एक बड़ी जिम्मेदारी थी। अब देखें कि जस्टिस याह्या अफरीदी साहब जो हैं वो एक अच्छे इनकलाब पसंद, असूल पसंद, इखलाक पसंद, कानून पसंद जज होने का सबूत देते हैं। या जो लाश बनाकर गए हैं, मम्मी बनाकर चले गए हैं काजी फाइज ईसा साहब निज़ाम अदल की, अदलिया की, कि निज़ाम अदल की एक लाश के ऊपर से एक कातिल गया और दूसरा आ गया। अब देखते हैं कि इंसाफ का कोई एक मीनारा आता है, या एक इस लाश के ऊपर एक और कातिल जो है वो इंसाफ का बैठ जाता है। इन चीज़ों को जस्टिस याह्या अफरीदी साहब हैं जो उन्होंने साबित करना है, लेकिन इस वक्त उनके ऊपर एक बहुत बड़ी इखलाकी ज़िम्मेदारी है। इख्तियारात का जो इस्तेमाल करते हुए उन्हें देख लेना चाहिए उनसे पहलू का अंजाम क्या हुआ है, और जो अमाल हैं उनकी जो उनके हिसाब से देखें सज़ा जज़ा जो है वो कुदरत के पैरामीटर जो हैं वो तय हैं। अब काजी फाइज ईसा साहब रुखसत इस तरह हुए हैं कि ये जब आए हैं तो तब भी मुतनाज़ा थे, तो जब गए हैं तब भी मुतनाज़ा ही रहे, और उनके खिलाफ बड़ी आवाज़ें कसी गई। इनमें से एक जो आवाज़ है वो उठाई है जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने। देखिए, इस खत से ये भी साबित होता है जो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने लिखा है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का अदलिया से जाने का इरादा नहीं है, और वह अदलिया के अंदर रहकर एक भरपूर लड़ाई करना चाहते हैं, इस निज़ाम से वो एक जंग करना चाहते हैं। अब जो उन्होंने ख़त लिखा है जस्टिस मंसूर साहब ने, देखो शरीक तो नहीं हुए, और दीगर जजिस जो उनके साथ थे जस्टिस मुनीब और जो जस्टिस अतर मीनुल्लाह वगैरह, आयशा मलक साहिबा, वो भी नहीं शरीक हुई। अब उन्होंने खत लिखा, उन्होंने कहा काजी फाइज ईसा के इक़दामात ने अदलिया में इज़्ज़त की बेकदरी की, उन्होंने मुसलसल खुद पसंदी का मुजाहरा करते हुए अदालत को कमज़ोर किया। उन्होंने सरेआम ऐलान किया कि अगर हुकूमत अदालती अहकामात पर अमल दरामद ना करे तो कोई परवाह नहीं, इनकी मुलाजमत छोटी सोच, इंतकामी रवैये और इंतज़ामी मामलात में तकरीम की कमी से याद रखी जाएगी। ये जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने एक लेटर लिखा है।
اچھا، پھر انہوں نے یہ جو سب سے اہم بات کی ہے، عدلیہ پر بیرونی دباؤ اور حملوں کو نظر انداز کیا گیا۔ آپ کو یاد ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے وہ 6-7 ججز نے جو خط لکھا تھا، اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ ٹوٹل 7 ججز تھے، کچھ کہتے ہیں کہ ٹوٹل 6 تھے۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے سمجھ لیں کہ جو چیف جسٹس عامر ان کے سوا باقی تمام ججز نے خط لکھا تھا اس کے اوپر کہ عدلیہ کے اندر مداخلت کی جا رہی ہے، جو خفیہ ایجنسیز ہیں وہ ججز کو مختلف طریقے سے بلیک میل کرتی ہیں اور اپنی من پسند کے فیصلے لیتی ہیں۔ تو قاضی صاحب نے اس معاملے کو بالکل نظر انداز کیا اور اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں لیا۔ وہ تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب، اچھا اس کے اوپر مطیع اللہ جان صاحب اور جو اسد طور صاحب ہیں انہوں نے بڑا اچھا آج قاضی صاحب کو پکڑا، وہ تو بعد میں کرتے ہیں، لیکن بات سب سے پہلے یہ منصور علی شاہ صاحب کا جو خط ہے یہ آپ کو سناتے ہیں کہ عدلیہ پر بیرونی دباؤ اور حملوں کو نظر انداز کیا، ان لوگوں کے لیے عدلیہ کے دروازے کھول دیے جنہوں نے اپنے مفاد کے لیے عدالتوں کو استعمال کیا، جس سے قانون کی حکمرانی کو سخت نقصان پہنچا۔ لیکن جتنا نقصان، یہ تو ایک حقیقت ہے، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے دور میں پہنچا ہے، اللہ معاف کرے میں نے ان کے نام کے ساتھ صاحب لگا دیا ہے، تو جتنا نقصان قاضی فائز صاحب عیسیٰ کے دور میں پہنچا انصاف کو یا نظام عدل کو، آپ پچھلی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، اتنا نہیں پہنچا۔ ویسے تو پچھلی بھی عدلیہ کی جو تاریخ ہے وہ کوئی قابل تعریف نہیں ہے، قابل ذکر نہیں ہے۔ تو اب تو آ کر دیکھیں بہت سے جو معاملات ہیں وہ عوام کے سامنے اوپن ہو گئے، تو عوام کو پتہ چل گیا کہ پاکستان میں سسٹم کو کس طرح سے ڈیل کیا جاتا ہے۔ اب جب قاضی صاحب جب اندر تھے تو انہیں اس وقت بھی بڑے پریشان تھے شاہیے کے اندر، یا فریدی صاحب نے ان کے بارے میں جو اچھے الفاظ کہے وہ کہے ہیں، باقی کسی نے نہیں کہے۔ جب وہ باہر نکلے ہیں تو پھر اسد طور اور مطیع اللہ جان صاحب کی عید ہو گئی۔ آج قاضی صاحب عہدے پر بھی نہیں تھے اور ان کا سامنا بھی ہو گیا اسد طور اور مطیع اللہ جان سے۔ تو مطیع اللہ جان صاحب اور اسد طور نے ان سے پوچھا وہ جو خط ہے 6 ججز کا، اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ججز ہیں جنہوں نے خفیہ ایجنسوں کے جو ہے مداخلت اس کے بارے میں لکھا تھا، تو اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ تو قاضی صاحب کا کنانگ جو تھا وہ بالکل سرخ ہو گیا۔ قاضی صاحب اپنی شرمندگی اور ندامت کو چھپا نہ سکے اور میڈیا سے بھاگنے کی کوشش کرتے رہے، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ مطیع اللہ جان صاحب اور جو اسد طور صاحب ہیں ان کا جو رپورٹنگ کا سٹائل ہے وہ کافی سخت ہے۔ تو اس معاملے میں قاضی صاحب پھر بہت شرمندہ بھی ہوتے رہے، کیمرے سے بھاگتے بھی رہے، اور وہ جو دونوں تھے وہ کیمرہ لے کر قاضی صاحب کے پیچھے پیچھے بھاگتے رہے۔ یہ اس وقت جو ویڈیو ہے یہ سوشل میڈیا جو ایپ ہے ایکس اور سابقہ ٹویٹر اس کے اوپر ہے، یہ ٹرینڈنگ میں ہے، یہ ویڈیو آپ کو وہاں پر مل بھی جائے گی آسانی سے۔ تو یہ ایک باقی تو مجھے نہیں پتا، دیکھیں جسٹس منصور علی شاہ صاحب کتنے اصول پسند ہیں، یہ تو دیکھیں جب انسان کو اختیارات ملتے ہیں تبھی پتہ چلتا ہے، اور جسٹس یحییٰ فریدی صاحب کتنے اصول پسند ہیں، ان کا تو امتحان شروع ہو گیا۔ لیکن یہ بات جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے بالکل حقیقت کی ہے کہ انسان کا جو کردار ہے وہ تاریخ میں ہمیشہ یاد رکھا جاتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے اسے لائک اور شیئر لازمی کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔